अस्सलाम वालेकुम। आज से 2 महीने पहले मैंने ये वाली वीडियो अपने चैनल पे डाली थी जहाँ पे हम अपनी चीज़ें शिप कर रहे थे टू पाकिस्तान। इफ़ यू वांट टू नो कि उस सामान के साथ क्या हुआ, कीप वॉचिंग दिस वीडियो, आई विल लेट यू नो शॉर्टली। अस्सलाम वालेकुम एवरीबॉडी एंड वेलकम टू माय चैनल। आज की वीडियो में मैं आपको सारी डिटेल्स दूंगी अबाउट द सी कार्गो। सो आपको बहुत सारी ये वीडियो क्लिप्स नज़र आएंगी, ये इसलिए ताकि मैं इसके ऊपर वॉइस ओवर कर सकूं। सो फर्स्ट ऑफ़ ऑल हमारा जो सामान है वो पहुंच गया है, वो 27 अगस्त को पहुंचा है और हमने भेजा था जून 15 को। सो सबसे पहले मैंने आपको ये पैकर मेंशन किया था लास्ट वीडियो में। ये एक फ़ेसबुक पेज है जिसके ऊपर बहुत सारी शिपिंग होती है फ्रॉम वन कंट्री टू अनदर कंट्री थ्रू सी कार्गो। लोग अक्सर शेयर कर लेते हैं, या फिर अगर कोई ऐसे ही बंदा जा रहा होता है किसी एक कंट्री से दूसरी में, तो वो एक पोस्ट कर लेता है कि अगर किसी ने अपना सामान भिजवाना है तो भिजवा सकते हैं। सो मैंने ये मेंशन किया था, आई थॉट कि हमने इसके थ्रू किया था क्योंकि मैंने अपने हस्बैंड को ये वाला कॉन्टैक्ट नंबर दिया था। लेकिन उन्होंने मुझे कहा कि उन्होंने एक एडवर्टीज़मेंट देखी थी टीवी पे और उसमें ये वर्ल्ड वाइड पाक कार्गो का मेंशन किया हुआ था और उन्होंने इसके थ्रू भिजवाया है और पैकर के थ्रू नहीं भिजवाया। सो ये मेरी एक मिस्टेक थी जो मैंने लास्ट वीडियो में आपके साथ शेयर की थी। नेक्स्ट मैं आपको ये रिसीट थोड़ा बहुत दिखा देती हूँ। तो ये उनकी एक रिसीट है जिसके ऊपर मैं आपके साथ सारी इन्फॉर्मेशन तो शेयर नहीं कर सकती, लेकिन ये कॉन्टैक्ट नंबर वगैरह है, तो अगर आपने कॉन्टैक्ट करना हो तो आप कर सकते हैं। और हमने जो सामान भिजवाया था ना, तो वो 123.5 kg सामान था। पर केजी उन्होंने $5 का कहा था, लेकिन उन्होंने मेरे हस्बैंड को थोड़ा सा डिस्काउंट दे दिया था। लेकिन डिस्काउंट के साथ साथ उन्होंने $60 एक्स्ट्रा पैकेजिंग के भी चार्ज किए थे। तो हमारा तकरीबन 558 के अराउंड जो है तो टोटल बिल आया था। और पेमेंट ऑन द स्पॉट करनी थी, उसी वक्त आपने पेमेंट करनी थी, कैश या क्रेडिट आई बिलीव। इसके अलावा जो बॉक्सेस हैं ना, वो आपके अपने होंगे, तो आपने बॉक्सेस लेने हैं और हर एक बॉक्स में तकरीबन 20 kg, मिनिमम 20 kg उसके अंदर आपने सामान डालना है ताकि उनके लिए इजी हो मेजर करना। सो अगर 5 kg पर $5 पर kg आएंगे ना, तो 20 के 100 आएंगे, तो हर एक बॉक्स $100 का आपको पड़ जाएगा। मैंने जो रिसीट शेयर की उसमें उन्होंने हमें थोड़ी सी डिस्काउंट दी है। सो आई रियली डोंट नो कि आपको डिस्काउंट मिलेगी या नहीं। ये कोई पेड प्रमोशन नहीं है, ना मैं किसी की प्रमोशन कर रही हूँ यहाँ पे। मैं आपको एक बहुत ही एक जेन्युइन सा रिव्यू दे रही हूँ। जो हमने ट्राई की एक चीज़, तो मैं आपको आपके साथ एग्जैक्टली उसी तरह शेयर कर रही हूँ, ठीक है। दूसरी जो ज़बरदस्त इनमें इनकी जो बात थी ना, वो ये थी कि जो सामान है हमारा वो बिल्कुल एट द डोर स्टेप, मतलब बिल्कुल घर पे पहुंचा है, किसी को कहीं पे भी जाने की ज़रूरत नहीं थी। और ये सबसे इम्पॉर्टेंट बात थी कि आपने बस जब एड्रेस एक दफ़ा लगा दिया वो बॉक्स के ऊपर, तो वो जो आपकी जितनी भी चीज़ें होती हैं ना, वो घर तक पहुंच जाती हैं। नेक्स्ट जो बात है ना, वो ये है ना कि इलेक्ट्रॉनिक्स के बारे में हम बहुत कंफ्यूज थे क्योंकि इनकी वेबसाइट पे हमें उस वक्त कुछ नज़र नहीं आया था। लेकिन अभी जब मैं दोबारा फेसबुक के पेज के ऊपर गई और ये स्क्रीनशॉट वगैरह मैं ले रही थी आपके साथ डिटेल्स शेयर करने के लिए, तो इसमें साफ साफ लिखा हुआ है कि फ़ोन, टैबलेट और लैपटॉप के अलावा इलेक्ट्रॉनिक्स आप भेज सकते हैं। इसके अलावा मुझे ज़्यादा स्टेट्स का पता नहीं है कि कौन कौन सी स्टेट से जाता है, लेकिन हम जो है तो न्यू जर्सी के करीब रहते हैं, तो हमने अपना सामान जो है तो न्यू जर्सी में ड्रॉप किया था। और अकॉर्डिंग टू माय हस्बैंड वो एक रेस्टोरेंट था और मेरे हस्बैंड वहाँ पे लेट पहुँचे थे, लेकिन उसके बावजूद उन्होंने उनको बहुत अच्छी सर्विस प्रोवाइड की और उनका सारा सामान उन्होंने एक्सेप्ट कर लिया और उनका वेट भी किया। सो ये भी उनकी एक बहुत अच्छी बात थी जो मैंने सोचा था कि मैं मेंशन करूँगी। अगेन दिस इज़ नॉट अ पेड प्रमोशन और एनीथिंग, इट्स जस्ट अ वेरी जेन्युइन रिव्यू और मैं आपके साथ हमारा एक्सपीरियंस शेयर कर रही हूँ कि जो चीज़ें हमारे साथ हुई। इसके अलावा हमने अपना सामान जून 16 को जो है तो ड्रॉप किया था और वो पाकिस्तान पहुंचा है अगस्त 27 को। सो अराउंड 2 months इसको लगे हैं पहुंचने में। तो कीप इन माइंड कि इसको तकरीबन 1.5 to 2 months तो लगेंगे ही पहुंचने में।
اینڈ ون آف دا تھنگز جو میں آپ کو بتانا بھول گئی وہ یہ ہے کہ ہم جو جتنے بھی اپنے کپڑے تھے نا وہ پہلے سے ہم نے پلاسٹک بیگس کے اندر رکھ دی، کیونکہ میرے ہسبینڈ گاڑی میں اس کو جا کے ڈراپ کرے تھے، اور گاڑی میں اگر ہم باکسز میں پہلے سے رکھ دیتے تو باکسز پھر گاڑی میں فٹ نہیں ہوتے، تو ہم نے پلاسٹک بیگس کے اندر سارے کپڑے وغیرہ ڈالے تھے، اور پھر وہاں جا کے میرے ہسبینڈ نے ایک ایک باکس کو کھولا ہے اور پھر ان پلاسٹک بیگس کو اس باکس کے اندر ڈمپ کیا ہے کائنڈ آف، کیونکہ گاڑی میں آبویسلی اگر ہم باکسز ٹرائی کرتے ہیں نا فٹ کرنے کی تو اتنا زیادہ سامان ایک گاڑی میں فٹ نہیں ہو سکتا تھا. سو یہ ایک میں آپ کو ایک ٹپ بتا رہی ہوں کہ اگر آپ بھی ایک چھوٹی گاڑی میں لے کے جا رہے ہیں اپنا سامان تو یو کین ڈو دس. اینڈ دا لاسٹ تھنگ از کہ ہمارے سامان میں ایسی کوئی ڈیلیکیٹ چیز نہیں تھی جیسے کچن کی کراکری وغیرہ ٹائپ جو چیزیں جس کو جس کے ٹوٹنے کا خطرہ ہو، تو مجھے یہ نہیں پتا کہ اس کی ہینڈلنگ کیسے ہوگی، کیونکہ ہمارے سامان میں موسٹلی کوٹس اینڈ جیکٹس تھے، شوز تھے، بچوں کے بہت سارے کپڑے تھے، اور میرے کپڑے تھے جو ہم پاکستان بھجوانا چاہ رہے تھے، اور ایک آئیکیا کا جو چیئر کا جو سیٹ ہوتا ہے اور ساتھ میں اس کا ایک لیگ ریسٹ تھا وہ تھا. لیکن آپ کو پتہ ہے کہ آئیکیا کا جو فرنیچر ہوتا ہے نا وہ بہت زیادہ مضبوط ہوتا ہے، اور اس کو آپ چھوٹے چھوٹے پیسز میں بھی دوبارہ سے اس کو ڈس اسمبل کر کے آرام سے اس کی پیکیجنگ کر سکتے ہیں. سو وہ اس میں کوئی ایسی چیز نہیں تھی کہ وہ اگر غلط طریقے سے پہنچتا تو وہ ٹوٹ جاتا. سو واٹ آئی وانٹ ٹو سے از کہ مجھے نہیں پتا کہ ایسے سچویشن میں اس کی ہینڈلنگ کیسے ہوگی. اور سب سے آخر میں جو ایک بات مجھے دوبارہ سے یاد آ گئی ہے وہ یہ ہے کہ ایک دفعہ جب آپ اس کو باکس میں ڈال دیتے ہیں نا تو اس کی فردر جو پیکیجنگ ہوتی ہے نا وہ خود کرتے ہیں. سو اٹس ناٹ جسٹ دیٹ پیکنگ جو آپ کرتے ہیں گھر سے، اس کے علاوہ اس کے اوپر فردر ایک کوٹنگ ہوتی ہے جس کی وجہ سے اگر وہ ادھر ادھر ہارڈ سرفیس پہ لگے یا اس کے اندر کچھ ہو تو وہ ڈیمیج نہ ہو. سو دس واز آل اباؤٹ آر ایکسپیرئنس. تو کمنگ بیک ٹوورڈز دس ویڈیو، تو یہ جو ویڈیو تھی نا اس میں نے ساری یہ کلپس اراؤنڈ آر پلیس جہاں پہ ہم رہتے ہیں، تو وہاں پہ میرے بچوں کا ڈے کیئر ہے، تو جیسے ان کو صبح ڈراپ کیا تھا شروع میں، پھر ان کو دوبارہ پک کیا، اور پھر یہ ہماری ایک منتھلی گروسری کی ایک چھوٹی سی ایک چھوٹی چھوٹی کلپس بنائی ہیں سو دیٹ آئی کین ڈو وائس اوور اٹ. یہ ہم کاسکو سے مینگو جوس لے کے آئے ہیں، اور یہ جو مینگو جوس ہے نا بالکل پاکستانی جوس کی طرح اس کا ٹیسٹ ہے. پلیز ڈو ٹرائی اٹ. اور کاسکو میں آج کل کلفی بارز مل رہی ہیں، سو اٹس اندر امیزنگ تھنگ فار آل دا پاکستانیز لیونگ ان یو ایس. اور لاسٹ جو چیز میں کاسکو سے لے کے آتی ہوں وہ یہ چیز پیزا ہے، کیونکہ یہاں پہ حلال چکن نہیں ملتا پیزا کے اوپر، تو گھر میں ہی چکن کو فرائی کر کے ہم اس پیزا کے اوپر ڈال دیتے ہیں اور یہ ہمارا نان ویج پیزا ہو جاتا ہے. سو یہ تھوڑا بہت جگاڑ کر کے ہم ایسا پیزا بھی کھا لیتے ہیں جو کہ حلال ہو. سو دس از اٹ. آئی ہوپ یو گائز انجوائڈ دس ویڈیو. If you did, please give it a thumbs up. Don't forget to subscribe to my channel. I will see you guys in another video. تب تک کے لیے اللہ حافظ.